क्विकली ये जानना चाहती हूँ कि ये क्रिप्टो करेंसी है क्या, ये जो इतना बड़ा हमने ऐलान किया है, इसके पीछे क्या है और क्या ये काबिल अमल है या नहीं? अच्छा, बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में बुलाने का। आपका बहुत अच्छा सवाल है कि जो क्रिप्टो करेंसी बेसिकली वो है क्या। क्रिप्टो करेंसी जो है वो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से अखज़ की गई है और यह आपको बात पता है कि 2009 में ही बिटकॉइन का आगाज़ हो चुका था। उसके बाद 2015, 2016, 17 के बाद से लातादाद ऐसी क्रिप्टो करेंसी मार्केट में आ गई हैं, इंटरनेट पे आपको नज़र आएंगी, जिनका अपना कोई ना कोई यूज़ केस है, जो कोई वेब3 से रिलेटेड है, एआई से रिलेटेड है, या कोई और ऐसे जैसे मेटावर्स की मैं बात करूं, इसके अलावा एनएफटी की बात करूं। यानी कि जो जिद्दत आई टेक्नोलॉजी में, उसमें सबसे बड़ा जो रोल प्ले किया गया वो ब्लॉकचेन से किया गया, और उसमें जो सबसे नामी ग्रामी जो एप्लीकेशन है वो हमारी बिटकॉइन की एप्लीकेशन है। अब जहाँ तक आप ये बात कर रहे हैं कि बिटकॉइन जो पाकिस्तान जो आजकल इतना ज़्यादा एक्टिवली प्ले कर रहा है, उसकी बुनियादी वजह भी यही है कि पाकिस्तान को ये चाहिए कि अपने आने वाले सालों में, अपने आने वाले महीनों में अपने पास जो बिटकॉइन के रिज़र्व है वो ज़रूर उसको बनाए, उसको ज़रूर उसको मेनटेन करे। अच्छा, तो एक तो ये आपने कहा कि भाई मेंटेन करे, और फिर आपने ये जो बिलाल बिन साकिब साहब ने बात की है, वो काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर फोकस कर रहे हैं कि हमारी जो नौजवान है नस्ल वो इसके अंदर इंटरेस्ट ले सकती है, जो कि 70% है 30 साल से कम। वो कैसे इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, और इंटरनेशनली इसकी रेलेवेंस जो है वो पाकिस्तान को, वो कहाँ पे आप खड़ा होता दिखाई देता है पाकिस्तान? देखिए जी बिल्कुल, देखिए आसमा, पहले से आपको बात पता है कि इस वक्त 2.5 करोड़ से ज़्यादा सार्फिन मौजूद हैं जो क्रिप्टो करेंसी से एसोसिएट हैं, जो क्रिप्टो करेंसी में काम कर रहे हैं, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की, जहाँ पे 4 लाख 5 लाख से ज़्यादा सार्फिन है ही नहीं, इसका मतलब है इसमें कोई ना कोई अट्रैक्शन ऐसी है, इसमें कोई ना कोई आसान है पैसे बनाना। अब आजकल जो हालात है पाकिस्तानी मईशत के बाकी जगहों पे, वो इतने अच्छे नहीं, इतने नापैद हो चुके हैं कि जो एक आम आदमी है, यानी कि अगर हम उसकी बात करूँ 22 साल या 30 साल की उम्र के लोग, अगर वो समझते हैं कि जी हम इससे 2 पैसे कमा लें, अपने घर का खर्चा चला लें, तो उसमें ख़तन कोई जो है कोई बुरी बात नहीं है कि वो क्रिप्टो करेंसी के ज़रिए, कारोबार के ज़रिए अपनी जो है वो घर की आमदनी चला सकें। तो ये बात बड़ी पेश नज़र रखी गई है कि इसमें जो सबसे बड़ी जो परसेंटेज है वो हमारी वही जनरेशन है जिसकी उम्र 30 साल से कम है, यानी कि आप समझ लें 18 साल से लेकर 30-32 साल, जिसका बहुत बड़ा एक हुजूम आप देखें तो 60-70% आता है। जो बिलाल ने बात की वो बिल्कुल सही बात की है, और उनका जो पॉइंट मैं सुन रहा था, मेरा भी ये सवाल है कि जब आप जिन फर्म्स को आप देंगे, ये पेशकश आप करेंगे कि भाई आप बिटकॉइन की माइनिंग करें, आप मशीनें लगाएं, यहाँ पे हम आपको इतनी बिजली सप्लाई करेंगे, उसके बदले गवर्नमेंट को क्या मिल रहा है? अगर उसके बदले गवर्नमेंट को सिर्फ टैरिफ के बदले सिर्फ डॉलर या रुपीस मिल रहे हैं तो उसका कोई फायदा हासिल नहीं है। उसका हासिल ये होना चाहिए कि आप उनसे भी बिटकॉइन हासिल करें। देखिए, जब अगर मैं एज ए फर्म मैं अगर ये स्टैब्लिश करूँ यहाँ पे अगर बिटकॉइन की माइनिंग, ये पहले तो ये बात सुन लें कि 2000 मेगावाट में से डेटा सेंटर को कितनी जाएंगी और क्रिप्टो करेंसी को कितनी जाएंगी, यानी कि माइनिंग के लिए कितनी अखज़ की गई हैं। अगर हम डेटा सेंटर की बात करें जहाँ पे 10-20 हज़ार आप सर्विस लगाते हैं, वहाँ पे तो आपको तकरीबन 10 से 20% आपको बिजली चाहिए होगी ऑफ 2000 मेगावाट, यानी कि 100-200 मेगावाट तो आपकी वहाँ चली जाएगी। बाकी रह गई आपकी 1800 मेगावाट। उसमें देखना ये है कि आप कितनी फर्म्स को आप पेशकश देते हैं कि वो अपना यहाँ पे बड़े बड़े जो माइनिंग फार्म हाउस हैं वो बना सकें, बिटकॉइन माइनिंग फार्म बनाएं इतने बड़े साइज़ के कि जहाँ पर लातादाद मशीनें हो, क्योंकि 1 मेगावाट के ऊपर आप तकरीबन समझ लें कि 270 मशीनें इंस्टॉल हो सकती हैं। अब हम बात करें अगर 1200 मेगावाट या 1800 मेगावाट की, तो उसकी कैलकुलेशन जो बनती है वो 3.5 लाख रुपये, 3.5 लाख मशीनें बनती हैं, यानी कि 3.5 लाख माइनर्स जो मशीनें होती हैं। उस हवाले से अगर हम देखें तो पाकिस्तान का बहुत अच्छा इक़दाम है। इसमें जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि ये 2000 मेगावाट की जो सप्लाई है तवातुर के साथ आनी चाहिए, 24 घंटे और साल के 365 दिन। अगर तो आपने इसमें फ्लक्चुएशन की, आपने अगर इसमें ज़रा बराबर भी लोड शेडिंग की, तो उसी हिसाब से आपकी जो बिटकॉइन की माइनिंग जो रिवॉर्ड आप हासिल करेंगे पूरे साल, वो आपके कम हो जाएंगे। तो इस बात को बड़ा पेश नज़र रखना चाहिए गवर्नमेंट को। मगर इसके साथ साथ एक और चैलेंज भी तो है ना हारून साहब, एक चैलेंज और भी है। एक तो ये है जो कि आप कह रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर के बनाने के लिए आपको जो माइनिंग के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, उसके लिए जो इकदाम है। दूसरी तरफ ये एक मशीन इतनी महंगी है, कितनी महंगी मशीन है, क्या वो अफोर्डेबल है पाकिस्तान के लिए इस तरह की मईशत के अंदर? उसकी प्रैक्टिकलिटी क्या है? देखिए, एक मशीन की जो कॉस्ट आती है ना आसमा, वो तकरीबन $2200 से शुरू होती है। $2200 से जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे मशीन की कॉस्ट में, उसकी जो कंप्यूटेशनल पावर है बढ़ जाती है। यानी कि अगर या तो मैं एक $6000 की एक मशीन ले लूँ या मैं 2200 की मैं 3 मशीनें ले लूँ, ये डिपेंड करता है कि हम कितनी कॉस्ट, हम जो है वो
اپنی جو انویسٹمنٹ ہے وہ ہم کتنی کر سکتے ہیں, ہمارے اندر کتنا زیادہ جو ہے وہ اس بات کا وہ ہے کہ ہم کتنی زیادہ انویسٹمنٹ لے کر آ سکتے ہیں پاکستان. تو میں نے جو اندازہ لگایا تقریباً اگر آپ $2200 کے حساب سے مشین لگائیں تو تقریباً کوئی 3-3.5 لاکھ مشینیں بنتی ہیں, تب جا کے آپ کی وہ 1200-1600 میگا واٹ, اور اس میں بھی 80% آپ کو ملے گی بجلی. 100% تو کوئی بھی مشین کنزیوم نہیں کر سکتی. یہ تو آپ کو پتہ ہے, یہ ایک سائنس کا حصہ ہے کہ ساری مشینیں 100% نہیں یوٹیلائز کر سکتے ہیں آپ کی بجلی. تو آپ سمجھ لیں کہ 80%. ایز فار ایز دا بٹ کوائن مائننگ ریوارڈ از کنسرن, تو میں نے اندازہ لگایا تقریباً کوئی 1200 سے لے کے 1600 بٹ کوائن آپ پر ایئر مائن کر سکتے ہیں. اب اس 1200-1600 میں سے مائننگ فرم تو وہ لے کے جائیں گے جو ان کا حصہ ہے. پاکستانی گورنمنٹ کو کیا مل رہا ہے اس کے بدلے, وہ 2000 میگا واٹ کے بدلے. وہ یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے جس پر بلال کہہ تو رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ بٹ کوائن اپنے پاس رکھیں گے, ہم اس کو نہیں بیچیں گے فار اے لانگ ٹرم. لیکن یہ تو آپ کو اس وقت ملیں گے جب آپ ان سے کوئی اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن سیٹ کریں گے. اس بات کو ضرور رکھنا چاہیے, کیونکہ آپ نے پھر وہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ نے ان سے اگر بٹ کوائن لے لیے تو آپ اس کو 5-6 سال اگلے 10 سال آپ اس کو نہیں بیچیں گے. یو آر سیئنگ دا پرائس آف بٹ کوائن از انکریزنگ ڈے بائی ڈے, منتھ بائی منتھ. کہاں ایک دفعہ پرائس اس کی $35 تھی اور کہاں آج جو ہے اس وقت وہ $1,07,000 پر ہے, اور آئندہ آنے والے مہینوں میں بھی آپ کو یہ 5 لاکھ 10 لاکھ $1 ملین تک جا سکتی ہے. اچھا یہ بھی بتائیے کہ کیپیسٹی کتنی ہے ہمارے ہاں, یعنی کتنا ہمارا حجم ہو سکتا ہے اس کا معیشت کے اندر, کیونکہ یہ ایک پیرلل اکانومی ہے. اور دوسرا, ہندوستان کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے لانگ ٹرم بنیادوں کی جنگ لڑنے کے لیے یہ ریزروز اپنے رکھے ہیں, اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں ہندوستان نے, انڈیا نے جو کام کیا نا وہ چلے ٹھیک ہے, اس کے آج سے کوئی 3 سال پہلے بل پاس کیا. سب سے بڑا جو انہوں نے ایک غلط اقدام اٹھایا وہ ٹیکسیشن تھا. 30% ٹیکس کم نہیں ہے, بہت زیادہ, جس کی وجہ سے بہت سارے ان کے جو نمبرز آف ٹریڈرز تھے, نمبر آف پارٹیسپینٹس تھے, وہ کم ہونا شروع ہو گئے. اس میں آرگینکلی گروتھ نہیں آئی. جبکہ جو بلاک چین کمپنیز تھی انہوں نے بھی اپنا جو ہے وہ راستہ جو ہے وہ رخ جو ہے وہ دبئی کی طرف اور مڈل ایسٹ کی طرف یا UAE کی طرف موڑا. اس کی وجہ تھی ٹیکسیشن. تو پاکستانی گورنمنٹ کو وہ دیکھیں, آپ اپنی غلطیوں سے سیکھنا جو ہے نا بہت بڑی حماقت ہے. آپ دوسروں کی غلطیوں سے سیکھیں. آپ ہمیشہ کوشش کریں کہ جو دوسرا غلطی کر رہا ہے وہ آپ اس کو نہ کریں دوبارہ سے. تو پاکستانی گورنمنٹ کو ایک تو ٹیکسیشن پہ دیکھنا چاہیے کہ بہت زیادہ نہ لگا, یہ نہ ہو کہ کل کوئی 2.5 کروڑ سے نمبر گر کے آپ کے پاس جو ہے 1 کروڑ نمبر رہ جائے. دوسرا جو آپ نے بات کی کیپیسٹی کی, یہ تو دیکھنا پڑے گا. اب انڈیا جو ہے اس نے یہ چیز مس کر دی, اس کو اپنے یہ چیز سینٹ میں پاس کرانی چاہیے تھی مائننگ کے حوالے سے. اور میں آج کل دیکھ رہا ہوں میڈیا میں بہت زیادہ شور مچا ہوا ہے, سب پریشان ہے کہ پاکستان کتنا اسمارٹلی پلے کر رہا ہے اس وقت. اور ٹرمپ جو فیملی جو اس کی جو ایک کمپنی ہے WLF جس کا نام ہے ورلڈ لبرٹی فائنینشیل, وہ پاکستان میں آ کے $20 ملین کی سرمایہ کاری کر رہی, جہاں پہ نوجوان طبقے کو بلاک چین کرپٹو کرنسی سے ریلیٹڈ جو ہے وہ سکھائی جائے گی. کیونکہ بلاک چین ڈیولپرز کی اس وقت سب سے زیادہ مانگ ہے دنیا میں. ابو 10,000 USD آپ سمجھ لیں کہ آفر کی جاتی ہے دنیا بھر میں, چاہے وہ کوئی بھی ہو, خطہ ہو, کسی بھی جگہ. سب سے زیادہ ڈیمانڈ اس وقت بلاک چین ڈیولپر کی ہے. پاکستان میں اس چیز کا بہت فقدان ہے. یہاں پہ نہ سولیڈیٹی لینگویج پڑھائی جاتی ہے, نہ موو لینگویج پڑھائی جاتی ہے. بہت سارے اسمارٹ کانٹریکٹس آ گئے. جی یہ زیک وٹکوف ہیں, یہ واقعی پاکستان آ کے یہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, یہ کیا درست بات ہے یہ؟ جی بالکل, تینوں لوگ آئے تھے, جبھی تو کھلبلی مچ گئی ہے اس پورے خطے میں. وہ یہی تو پریشان ہے انڈیا کہ یار یہ تینوں کیسے آ گئے ہمارے انڈیا کے, مطلب ہمارے پاس نہیں آئے, پاکستان کے پاس چلے گئے. لیکن جس طرح پاکستانیوں نے, پاکستان نے اس کا خیر مقدم کیا, یہ بہت بڑی خوشائند بات ہے. اس کے علاوہ بائنانس وچ از ون آف دا بگیسٹ لارجسٹ کرپٹو بینک, آپ سمجھ سکتی ہیں کہ وہ ہے, ان کا خود فاؤنڈر CC جو تھے وہ پاکستان تشریف لائے اور ہم نے ان کو اپنا جو ہے ایڈوائزر بھی رکھا ہے. تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہم نے یہ سارے کام تو شروع کر دیے. ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہماری ایک منزل ہے, جو ہمارا ایک ٹارگٹ ہے, ہمیں اس کو ضرور اچیو کرنا چاہیے. نمبر 1, ایک تو یہاں پہ بلاک چین کمپنیز کا فروغ دیں. ایک دوسرا یہ کہ جو نوجوان طبقہ ہے, جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں جو سیکھنا چاہ رہے ہیں, ان کو کریں. اور یہ کہ بٹ کوائن ریزرو میں اپنے بٹ کوائن ضرور لے کر آئیں. اور گارنٹی اس کی کیا ہوگی یہ بھی ذرا بتا دیجئے کوئکلی. رقم جو ہے وہ لوگوں کے پاس آئی, یعنی اس کا رقم تو نہیں آئے گی, کیش تو نہیں آئے گی, مگر وہ آپ کے پاس فائدہ مطلب آئے, اس کی کیا گارنٹی ہے؟ دیکھیے گارنٹی یہ ہوتی ہے کہ میں اگر ایز اے مائننگ فرم ہوں, میں نے اگر آج کوئی اس میں اس کو میں نے پزل سالو کیا, جتنی بجلی دیکھیں 150 ٹیرا واٹ بجلی کنزیوم کرتا ہے پورا بٹ کوائن نیٹ ورک. پاکستان جو کرتا ہے وہ 90 ٹیرا واٹ کرتا ہے, یعنی کہ کوئی ایک ملک بھی جو ہے نا بٹ کوائن نیٹ ورک کو سپورٹ نہیں کر سکتا. اب اس 90 ٹیرا واٹ میں سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم کتنے ٹیرا واٹ کر سکتے ہیں, تو 2000 میگا واٹ کے حساب سے تقریباً کوئی 1.5 یا 2 ٹیرا واٹ کی بجلی بنتی ہے پورے سال کی. ناؤ یو کین امیجن کہ پورے سال اگر 1,65,000 بٹ کوائن مائن ہو رہے ہیں, جو آج کل کے بلاک ریوارڈ کے حساب سے 3.125 بنتے ہیں, تو اب اس میں سے ہماری جو پرسنٹیج ہوگی وہ میں نے آپ سے کہا تھا 1200 سے لے کے 1600 بٹ کوائن ہم اپنی اسی بجلی کے ساتھ
साथ साथ हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। इस 1600 में से हम कितने रखेंगे एज ए टैरिफ के तौर पे, और वो कंपनियां कितने रखेंगी जो इस पे खर्चा कर रही हैं, ये बात बड़ी। और इसके अलावा जो एक बिटकॉइन रिजर्व की बात की कि हमारा अपना एक वॉलेट होगा, एक नेशनल वॉलेट होगा, उसका अपना एक एड्रेस होगा, उसकी जो प्राइवेट कीज होंगी, यानी कि आपको पता है ये डिसेंट्रलाइज है। ये ठीक, कितने का 40 मिलियन उन्होंने कोट किया था बिलाल बिन साकिब ने कि वो प्लस 40 मिलियन प्लस वॉलेट्स है हमारे पास। देखिए वो तो है, ये तो वो वाले वॉलेट्स हैं जो हमारे पास एक आम सार्फिन के पास है। मेरे अपने पास बेतहाशा वॉलेट्स होते हैं जहाँ पे हम सबके पैसे पड़े होते हैं। ये तो वेब 3 वॉलेट है, इसमें कस्टोडियन जो है वो इंडिविजुअल खुद होता है, इसमें कोई थर्ड पार्टी नहीं होती, कोई सेंट्रलाइज पार्टी नहीं होती, विच इज कॉल्ड वेब 3। वेब 2 में आपको पता है लॉग इन आईडी पासवर्ड होता है, आपकी प्राइवेसी चली जाती है उसके अंदर, इसमें आपकी प्राइवेसी आपके पास रहती है। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब, थैंक यू सो मच। कम से कम नॉलेज के लिए भी ये इजाफा है।